Assalamu alaikum, dear students. Today, our topic of discussion is scientific debates in politics. It is UG first semester, Kashmir University, Cluster University, and other universities of India. So, हम पॉलिटिकल साइंस का आज हमारा लेक्चर 6 है और मैं राकिब ज़िया हूँ। और इससे पहले जो हमने टॉपिक डिस्कस किए हैं वो है मीनिंग ऑफ पॉलिटिकल साइंस, अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिक्स और उसके बाद नॉर्मेटिव डिबेट्स इन पॉलिटिक्स। आज लेक्चर 6 है जिसमें हम साइंटिफिक डिबेट्स इन पॉलिटिक्स को डिस्कस करेंगे। तो डियर व्यूअर्स एंड डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि जो नॉर्मेटिव अप्रोच था वो ज़्यादा आइडियलिस्टिक था, नॉर्मेटिव था और फिलॉसफिकल था और वो वैल्यू बेस्ड था, जिसमें वैल्यूज़ के ऊपर, मॉरलिटी के ऊपर, फिलॉसफी के ऊपर और आइडियलिज्म के ऊपर ज़्यादा फोकस था। जबकि जो साइंटिफिक अप्रोच है इसमें एम्पेरिकल स्टडी होती है, साइंटिफिक स्टडी होती है, ऑब्जर्वेशंस होती है, क्वांटिफिकेशन होती है, इंटीग्रेशन होती है, जनरलाइजेशन होती है। इसका मतलब होता है कि जो साइंटिफिक डिबेट है पॉलिटिक्स का या साइंटिफिक अप्रोच जिसको हम कहेंगे, इसका दूसरा नाम एम्पेरिकल अप्रोच भी है, जिसमें पॉलिटिक्स को स्टडी किया जाता है थ्रू द साइंटिफिक मेथड्स। क्योंकि आप जानते हैं कि पॉलिटिकल साइंस को जो है, कुछ लोग पॉलिटिकल साइंस को साइंस मानते हैं और दे हैव यूज्ड द साइंटिफिक मेथड्स इन पॉलिटिकल साइंस। तो इसीलिए जब हम पॉलिटिक्स को डिस्कस करते हैं तो इसके लिए हमें सिर्फ नॉर्मेटिव अप्रोच नहीं बल्कि हम साइंटिफिक अप्रोच का भी इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि जो पॉलिटिक्स है इट इज़ अफेक्टेड बाय द बिहेवियर ऑफ द पीपल। दैट इज़ वाई जो पहला अप्रोच हम साइंटिफिक अप्रोचेस में देखते हैं दैट इज़ बिहेवियरल अप्रोच। और ये बिहेवियरल अप्रोच जो है ये एक इफ़ेक्टिव मेथड है टू स्टडी द पॉलिटिक्स, बिकॉज वी स्टडी द बिहेवियर ऑफ वेरियस पीपल। हम पॉलिटिकल साइंस में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं लोगों की बिहेवियर को, क्योंकि अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल मैन इज़ अ पॉलिटिकल एनिमल। सो द स्टडी ऑफ ह्यूमन बिहेवियर इज़ इम्पॉर्टेंट एज फार एज द पॉलिटिक्स इज़ कंसर्न्ड। सो इसीलिए जो साइंटिफिक और सिस्टमेटिक और पर्पसफुल एक्टिविटी है वो पॉसिबल होती है जब हम बिहेवियर ऑफ द पीपल को स्टडी करते हैं। ख़ास तौर से अगर हम अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट्स की बात करें, चार्ल्स मेरियम, डेविड ईस्टन या मॉर्टन कैपलॉन, तो इनका यही अप्रोच था कि जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स एक साइंस है और इसको हम थ्रू द साइंटिफिक मेथड जो है स्टडी कर सकते हैं। इसीलिए जो साइंटिफिक डिबेट हम डिस्कस करते हैं इसमें ज़्यादा फोकस होता है फैक्ट्स के ऊपर एज़ कम्पेयर टू द वैल्यूज़। इसमें ज़्यादा फोकस किया जाता है ऑब्जर्वेशन के ऊपर, इसमें ज़्यादा फोकस किया जाता है सिस्टमैटिक स्टडी के ऊपर। सो दैट इज़ वाई इसमें पहला अप्रोच हम स्टडी करते हैं बिहेवियरल अप्रोच। दूसरा अप्रोच जो इसमें आता है दैट इज़ कॉल्ड सिस्टम अप्रोच। सिस्टम अप्रोच जो है ये बेसिकली मॉर्टन कैपलॉन ने भी शुरू किया था और डेविड ईस्टन जो है ही वाज इन्फ्लुएंस्ड बाय दिस अप्रोच। इसीलिए डेविड ईस्टन ने 1953 में एक किताब लिखी जिसका नाम है द पॉलिटिकल सिस्टम, जिसमें उसने कहा कि जो स्टेट है, स्टेट एक पॉलिटिकल सिस्टम होता है। जिस तरह एक सिस्टम के डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं और ये एलिमेंट एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं, इसी तरह स्टेट के भी बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। तो जब हम स्टेट को स्टडी करेंगे हम इसको फिलॉसफिकल या आइडियल टर्म के तौर पे स्टडी नहीं करेंगे जैसे एरिस्टोटल या प्लेटो ने कहा था, बल्कि हम इसको एज अ सिस्टम स्टडी करते हैं। और इसीलिए जो सिस्टम थ्योरी जो है या सिस्टम अप्रोच जिसको हम कहते हैं, जो डेविड ईस्टन ने दिया था, तो उसका मेन कंट्रीब्यूटर माना जाता है। तो उसने इसमें इनपुट आउटपुट थ्योरी दी है कि किस तरह से जो सिस्टम है काम करता है और पॉलिटिकल सिस्टम जो है, गवर्नमेंट जो है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है, स्टेट जो है, ये एक सिस्टम की तरह काम करता है। इसीलिए हम जब साइंटिफिक डिबेट की बात करते हैं तो हम सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ पॉलिटिकल साइंस और सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ पॉलिटिक्स की बात करते हैं कि इफ़ यू वांट टू स्टडी द पॉलिटिक्स ऑफ एनी कंट्री, इफ़ यू वांट टू स्टडी द पॉलिटिकल साइंस और इफ़ यू वांट टू स्टडी द एनी कंसेप्ट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, यू हैव टू यूज़ द सिस्टमेटिक स्टडी। यानी आपको लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा, हायर कोर्ट, लोअर कोर्ट, प्राइम मिनिस्टर, ये सारे जितने भी ऑर्गन्स हैं या जितने भी सिस्टम के एलिमेंट्स हैं, ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं और हम जब स्टडी करते हैं तो हम इनकी सिस्टमैटिक स्टडी करते हैं।
Another approach is used in scientific is that is called a structural and functional approach, جو گیبریل آلمونڈ اور ارنولڈ اور پاول نے بھی دیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ جو فنکشنز آف سسٹم از کنورٹیڈ ٹو ڈیمانڈز ان دا ڈسکشن اینڈ پالیسیز، کہ جو لوگوں کی ڈیمانڈس ہوتی ہے تو انہی ڈیمانڈس کے مطابق اسٹیٹ کام کرتی ہے، اسٹیٹ فنکشن کرتی ہے۔ تو فنکشنل اسٹرکچر اینڈ فنکشنل اپروچ، یعنی آپ دیکھو کہ جو ہمارا سسٹم ہے وہ اگر کام کرتا ہے، اگر ہماری اسٹیٹ، اگر ہماری گورنمنٹ، اگر ہماری پالیٹکس، اگر ہمارا پولیٹیکل سسٹم فنکشن کرتا ہے تو یہ فنکشن کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دا ڈیمانڈس آف دا پیپل، جو لوگوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، جو لوگوں کی ڈیزائرز ہوتی ہے، کیونکہ پبلک اوپینین آج کل جو ہے، آج کل ہم پبلک اوپینین کی بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، جس میں گورنمنٹ جو ہے اکارڈنگ ٹو دا وش آف دا پیپل، لوگوں کی مرضی کے مطابق کام کرتی ہے۔ تو اسی لیے فنکشنل اور اسٹرکچرل اپروچ کو اسٹڈی کیا جاتا ہے کہ وٹ آر دا پیپل ڈیمانڈنگ، لوگ کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور اسی کے مطابق ہماری پالیٹکس بھی جو ہے ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے۔ Another is Marxian approach. کرل مارکس جو ہے وہ ایک ریولیوشنری، ایک ماڈرن پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے، تو اس نے پالیٹکس کو جب اسٹڈی کیا تو اس نے اپنا ایک اپروچ دیا جس کو ہم مارکسین اپروچ کہتے ہیں، اور بعد میں جتنے بھی ماڈرن پولیٹیکل سائنٹسٹس آئے انہوں نے مارکس کا اپروچ یوز کیا، جس میں کلاس کنفلکٹ، جس میں ہائر کلاس لور کلاس یا ہیوز اور ہیو ناٹس کا کنسیپٹ دیا، یا جس میں کرل مارکس نے کہا کہ جو اسٹیٹ ہے یہ بیسیکلی ایک اکنامک انسٹیٹیوشن ہے، اسٹیٹ جو ہے یہ ایک پرٹیکولر کلاس کو فائدہ پہنچاتی ہے، ایک پاور انسٹیٹیوشن ہے، ایک کوریسیو انسٹیٹیوشن ہے، ایک اکنامک انسٹیٹیوشن ہے۔ تو اس نے جو ڈویژن کیا ہے کلاسز کا، ہائر کلاس یا لور کلاس، یا جس کو ہم ہیوز اور ہیو ناٹس کہتے ہیں، اور اس نے کہا کہ اسٹیٹ جو ہے اٹ از بیسیکلی ون آف دا انسٹرومنٹ ان دا ہینڈس آف دا ہائر کلاس ٹو ایکسپلوئٹ دا لور کلاس۔ تو مارکسین اپروچ کو بھی ہم ایک سائنٹیفک اور ماڈرن اپروچ کہتے ہیں، کیونکہ مارکس جو ہے اس نے بھی ایک کمپیریٹیو اسٹڈی کی ہے، he has compared the different political systems، اور اس نے ہسٹوریکل اسٹڈی بھی کی ہے، کیونکہ وہ جب اپنی بات بولتا ہے تو وہ اس کو پروو کرتا ہے تھرو ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم، تھرو ہسٹوریکل میٹیریلزم، تھرو کلاس اسٹرگل اور تھرو سرپلس ویلیو۔ اور وہ کہتا ہے کہ بھائی جو پریکٹیکلی ہم دیکھتے ہیں، جو آپ پالیٹکس کا مطلب نکالتے ہو کہ اس کا مطلب ہوتا ہے پبلک ویلفیئر، اس کا مطلب ہوتا ہے کامن گڈ، ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ جو پالیٹکس ہے فیکٹس کی اگر ہم بات کریں، سائنٹیفک انکوائری کی اگر ہم بات کریں، امپیریکل اسٹڈی کی اگر ہم بات کریں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ دس از بیسیکلی ون آف دا انسٹیٹیوشن آف ایکسپلائٹیشن۔ یہ ایک انسٹیٹیوشن ہے جو برسوں سے ایکسپلائٹ کرتا آیا ہے۔ پرانے زمانے میں اس کا کچھ اور نام تھا، آج اس کا کچھ اور نام ہے، لیکن چاہے اینشنٹ اسٹیٹ ہو یا پریزنٹ اسٹیٹ ہو یا فیوچر اسٹیٹ، اس کا ایک ہی ایم ہوتا ہے اکنامکل ایم، اور ایک پرٹیکولر کلاس کو یہ فائدہ پہنچاتی ہے۔ تو اس طرح جو ڈیوڈ ایسٹن کا کنسیپٹ ہے سسٹم تھیوری کا، یا بیہیورل اپروچ میں ہم پوسٹ بیہیورزم یا بیہیورزم کی بات کرتے ہیں، یا جو ہم اسٹرکچر اور فنکشنل اپروچ کی بات کرتے ہیں، کارل مارکس کا جو ہے، یہ سارے جو ملا کے جو بنتا ہے سائنٹیفک ڈیبیٹ، جس سے پتہ لگتا ہے کہ جو پالیٹکس ہے، پالیٹکس کو اگر آپ اسٹڈی کرنا ہے، پولیٹیکل سائنس کو اگر آپ کو اسٹڈی کرنا ہے، تو آپ کو سائنٹیفک میتھڈس کو یوز کرنا چاہیے، ماڈرن میتھڈس، یعنی ماڈرن جو ہمارا اپروچ ہے نا وہ سائنٹیفک اپروچ ہے۔ آپ اسٹڈی کرو، آپ آبزرویشن کرو، آپ کمپیریٹیو اسٹڈی کرو، یا آپ جو ہے کوانٹیفیکیشن یا ڈیٹا آپ کلیکٹ کرو، آپ انٹرویو کنڈکٹ کرو، اور آپ دیکھو فیکٹس کیا ہے۔ یہ جو ہم ہوا میں بہت بولتے ہیں نا، ایک امیجنری کنسیپٹ جو پلیٹو نے دیا تھا آئیڈیلزم کا، یا بعد میں نارمیٹیو آپ بات کرتے ہو، یا آپ ایتھکس کی بات کرتے ہو، لیکن یہ کچھ اور ہے۔ جیسے ہم میکیاویلی کی پرنس کی بات کرتے ہو، تو میکیاویلی کی جو پرنس ہے وہ ایک ماڈرن پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے، جو ایک سائنٹیفک اپروچ جو اس نے یوز کیا ہے اسٹڈی آف پالیٹکس کے لیے، جب وہ کہتا ہے کہ ہمیں ہیومن نیچر کو اسٹڈی کرنا چاہیے، اور جو ہیومن نیچر ہے اسی کے مطابق ایک رولر کو رول کرنا چاہیے، جو پرنس کو اس نے گائیڈ لائنز دی ہے۔ تو اس طرح سے جو یہ سائنٹیفک ڈیبیٹس ان پالیٹکس جو ہے، یہ بیسیکلی نارمیٹیو ورسز سائنٹیفک ڈیبیٹس ہے۔ نارمیٹیو بیسیکلی ٹریڈیشنل اپروچز ہے، اور سائنٹیفک ڈیبیٹس میں ہم ماڈرن اپروچز کی بات کرتے ہیں۔ تو آج اتنا کافی ہے، انشاءاللہ آج کچھ لیٹ تھوڑا ہوا تھا مجھے یہ لیکچر ڈالنے میں، انشاءاللہ آج سے ریگولر آپ کے کلاس ورکس ہوں گے، اور میں تھوڑا دیکھنا چاہتا ہے کہ اف یو آر انٹرسٹڈ ان دیز لیکچرس، سو دیٹ از وائی اب مجھے پتہ چلا کہ بہت سارے بچوں نے مجھے کال کیا، بہت سارے بچوں نے کامنٹس کیے کہ سر آپ لیکچر ڈیلی جو ہے ریگولر بیسس پہ ڈالتے جائیے، تو اسی لیے انشاءاللہ آج سے یہ ریگولرلی ہوگا۔ اور ساتھ ہی میں نے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، ٹیلی گرام کا لنک بھی ہے،
फेस बुक का लिंक भी है और व्हाट्सअप का जो ग्रुप हमने बनाया है कश्मीर यूनिवर्सिटी का यूजी फर्स्ट सेमेस्टर, क्लस्टर यूनिवर्सिटी का यूजी फर्स्ट सेमेस्टर, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। या अगर आप कश्मीर से बाहर किसी और स्टेट में पढ़ते हैं, किसी और यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन लिया है, तो अगर ये आपके सिलेबस में है तो आप भी इन ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन मिले और लेक्चर्स मिले। तो इंशाल्लाह साथ ही हमारी चैनल राकिब ज़िया को सब्सक्राइब करना। दिस इज़ द ओनली एजुकेशनल चैनल इन द कश्मीर वैली विच प्रोवाइड्स डिफरेंट लेक्चर्स और डिफरेंट इन्फॉर्मेशन फॉर डिफरेंट क्लासेस। तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इसको लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़।